अस्सलाम वालेकुम। आए थोड़ी बात करते हैं वाटर साइकिल के बारे में, यानी कि उस साइकिल के बारे में जिससे हम पहले से ही वाकिफ़ हैं। यहाँ तक कि हम सब भी वाटर साइकिल का हिस्सा ही हैं, हमारी ज़िंदगी का हर पल। तो शुरू करते हैं इवेपोरेशन से, या जिसे हम कह सकते हैं भाप बनकर उड़ जाना। तो हम समंदर की सतह से शुरू करते हैं, या फिर इस दरिया से, या फिर उस झील से। और दिन के किसी भी वक्त पानी उनकी सतह से इवेपोरेट करता रहता है। पानी के मॉलिक्यूल्स जो लिक्विड की शक्ल में थे, उनमें उतनी तवानाई होगी कि वो उछल कर गैस की शक्ल इख्तियार कर लेंगे। और पानी जब गैस की शक्ल इख्तियार कर लेता है, हम इसे कहते हैं वाटर वेपर। और फिर ये वाटर वेपर ऊपर की तरफ उठना शुरू कर देगा, उस हवा के साथ जो पानी की सतह पर गर्म हो चुका था सूरज की वजह से। और भी कई पेचीदा डायनामिक्स होते हैं, लेकिन जैसे जैसे ये ऊपर उठता है और जैसे जैसे मजबूरी तौर पर दर्जा हरारत ठंडा होता है, वो वाटर वेपर कर जाएगा कंडेंस छोटे छोटे कतरों में। ये छोटे छोटे हवा के पार्टिकल्स के इर्द गिर्द कंडेंस करेंगे, धूल के पार्टिकल्स के इर्द गिर्द, जो शायद आपको नजर भी ना आए। और इनसे ही बनते हैं बादल। तो ये हैं छोटे छोटे कतरे, यानी कि ड्रॉपलेट्स। तो पानी बुनियादी तौर पर लिक्विड की सूरत में फिर से आ गया है। ये अलग अलग वाटर मॉलिक्यूल्स नहीं रहे अब, बल्कि अब ये एक दूसरे से इंटरैक्ट यानी कि बातचीत कर सकते हैं। और ये कंडेंस कर रहे हैं इन छोटे माइक्रोस्कोपिक धूल के यानी कि डस्ट के पार्टिकल्स के इर्द गिर्द, ये वाटर ड्रॉपलेट्स यानी पानी के कतरे बनाने के लिए। और अगर ज़्यादा ठंड हो तो ये शायद छोटे बर्फ के क्रिस्टल्स में तब्दील हो जाएं, और ये ही बादल होते हैं। और हम यहाँ देख सकते हैं, ये बात कर रहे हैं ट्रांसपोर्टेशन के बारे में। आपके पास ये बादल हैं। अगर आप खिड़की के बाहर देखें तो बादल हवा के साथ चल रहे होते हैं। तो ये बादल अपने साथ इन कतरों को भी लेकर चलते हैं इस हवा की मदद से। और जब ये कतरे खासे भारी हो जाते हैं, ये नीचे की तरफ प्रेसिपिटेट करना शुरू कर देंगे। और अब ये प्रेसिपिटेट कर सकते हैं इसी जगह पे जहां से हमने शुरू किया था। या तो ये वापस समंदर में जा सकते हैं, या फिर ये इस पहाड़ पे जा सकते हैं। और अगर यहाँ पे दर्जा हरारत बहुत ठंडा होगा, यानी कि बहुत कम होगा, और हालात बिल्कुल मुनासिब हो, तो शायद वो प्रेसिपिटेशन बर्फ बन जाए, और ये शायद बर्फ ही रहे ये यहाँ पर। लेकिन आखिरकार चीजें गर्म होंगी, मौसम भी बदलेगा, और ऐसी सूरत हाल में ये पिघलना शुरू कर देंगे, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं। अगर वो बारिश यहाँ पे बरसे, फर्ज करें कि मौसम उतना ठंडा नहीं हो और बर्फ नहीं बनी यहाँ पर, इसलिए बारिश ही होगी और बर्फबारी नहीं, तो इसमें से ज्यादातर पानी मिट्टी में परकुलेट कर जाएगा, यानी कि मिट्टी में चला जाएगा या जज्ब हो जाएगा। हम अपने इर्द गिर्द देखते हैं और हमें ये सारे दरिया और झीलें नजर आती हैं, और हम कहते हैं कि वाह, यहाँ कितना सारा पानी है। लेकिन पता ये चलता है कि जमीन के अंदर इससे भी ज्यादा पानी होता है, और जाहिर है कि समंदर में भी। और इसके बारे में हम थोड़ी देर में बात करेंगे। तो आपके पास है ये सारा पानी जो जमीन के नीचे ये एक्वाफायर्स बनाता है, लेकिन इनमें से थोड़ा पानी इन झीलों में भी चला जाता है। और ये झीलें पहले से ही ऐसी सूरत हाल में पाई जाती हैं जहां पे शायद जमीन पहले से ही सैचुरेटेड होती है पानी से, या फिर बिल्कुल सही किस्म के पत्थर मौजूद होते हैं जिनकी वजह से पानी ऊपर रहता है। और इसी तरह दरिया भी रन ऑफ्स की वजह से बनते हैं। स्नो मेल्ट रन ऑफ्स मशहूर हैं दरिया बनाने के लिए, और नाम से ही हमें अंदाजा हो रहा है कि ये होता है बर्फ के पिघलने से। और आमतौर पर जब आप एक दरिया देखते हैं अपने घर के करीब, खास तौर पर जब बारिश इसे पूरी तरह से भर देता है, ये बहुत अच्छी निशानी है इस बात की कि जमीन का पानी पहले से ही सैचुरेटेड है और चीजें बह रही हैं इस दरिया में। और इस पूरे अमल को आमतौर पर वाटर साइकिल कहते हैं। आपके पास है इवेपोरेशन, फिर ये कंडेंस हो जाते हैं बादलों में, फिर प्रेसिपिटेशन होती है, और ये इसी तरह से चलता रहता है। अब जाहिर सी बात है कि और चीजें भी होती हैं इस अमल को पूरा करने के लिए। आपके पास हैं पौधे। पौधे अपने अंदर पानी लेंगे मिट्टी के ऊपरी हिस्से से, जहां तक पौधे की जड़ें जाती हैं, और फिर ये इस पानी को इस्तेमाल करेगा ग़िज़ाई अज्जा को ट्रांसपोर्ट करने के लिए, जड़ों से पत्तों तक। ये इस पानी को फोटोसिंथेसिस के लिए भी इस्तेमाल करता है, जिसके बारे में हम पहले काफ़ी पढ़ चुके हैं।
اور اس میں سے بہت سارا پانی باہر کی طرف منتقل کر دیا جاتا ہے جسے ہم ٹرانسپائریشن کہتے ہیں۔ اس میں پانی ایواپوریٹ کرتا ہے پتوں سے۔ یہاں پہ آپ یہ لفظ دیکھ رہے ہیں سبلیمیشن کا۔ یہ ہوتا ہے جب ایواپوریشن ہوتی ہے پانی کے سالڈ فارم سے یعنی کہ برف سے، اور یہ تبدیل ہوتا ہے گیس فارم میں یعنی کہ واٹر ویپر میں۔ اور یہ صرف ایسی صورتوں میں ہوتا ہے جہاں بہت ٹھنڈ ہو اور موسم بہت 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 زیادہ خشک ہو، اور عام طور پر کم پریشر بھی ہوتا ہے۔ لیکوڈ کی شکل اختیار کرنے کے بجائے واٹر مالیکیولز سیدھا گیس کی شکل اپنا لیتے ہیں جو ہے واٹر ویپر۔ اور جیسا کہ میں نے پہلے کہا تھا کہ ہم بھی اسی کا حصہ ہیں، تو یہ کیسے ممکن ہے؟ تو ہم اس تازے پانی کو پیا کریں گے۔ ہمارا جسم زیادہ تر پانی ہی ہے۔ ہمارے جسم میں جو سیلز ہیں وہ 70% پانی کے ہوتے ہیں، اور پھر ہم اس پانی کو استعمال کرتے ہیں، اور پھر ہم اس پانی کو اپنے جسم سے باہر نکالیں گے، اور یہ اسی طرح چلتا رہتا ہے اس واٹر سائیکل کا حصہ بن کر۔ اب ایک چیز جو مجھے بہت دلچسپ لگتی ہے، اگر ایک آرگینزم کی نظر سے دیکھا جائے جو تازہ پانی یا فریش واٹر پر منحصر ہوتے ہیں۔ فریش واٹر سے مراد وہ پانی جس میں نمک نہیں ہوتا یا بنا نمک کا پانی۔ وہ یہ کہ ہمیں یہ پانی چاہیے ہوتا ہے ان جھیلوں سے یا ان دریاؤں سے، یا پھر ہم کنویں بھی کھود سکتے ہیں تاکہ ہم ان ایکوفائرز سے پانی نکال سکیں۔ پتہ یہ چلتا ہے کہ دنیا میں پائے جانے والے فریش واٹر کی تعداد بہت کم ہے۔ تو اگر میں آپ کو یہ چارٹ دکھاتی چلوں، مجھے کچھ اندازہ تھا لیکن اتنا کم ہوگا یہ نہیں پتا تھا۔ تو ہمارے پلانٹ میں جتنا بھی پانی پایا جاتا ہے اس میں سے 97.5% سالٹ واٹر ہے، یعنی کہ 97.5%، جو ہمارے سمندر میں ہوتا ہے۔ صرف 2.5% فریش واٹر ہے، یعنی کہ 2.5%۔ اور اس 2.5% فریش واٹر میں سے بھی جھیلوں اور دریاؤں میں بہت کم پایا جاتا ہے۔ زیادہ تر گلیشیئرز اور برف کے پہاڑوں میں فریش واٹر ہوتا ہے۔ یہ وہ برف ہے جو پگھلتی نہیں ہے، اور یہ آپ کو مجبور کر دیتا ہے سوچنے پر کہ کیا ہوگا اگر یہ پگھلنا شروع کر دے۔ اور پھر آپ کے پاس زمین کا پانی بھی ہے، یعنی کہ گراؤنڈ واٹر، جس کی ہمارے پاس رسائی ہو سکتی ہے، یعنی کہ ایکسس ہو سکتا ہے۔ اسی وجہ سے لوگ کنویں یعنی کہ ویلز کھودتے ہیں۔ گراؤنڈ واٹر میں مٹی کا سوامپ، موئسچر واٹر اور پرما فراسٹ ہوتا ہے۔ تو ضروری بات یہ ہے کہ بہت کم فریش واٹر جھیلوں اور دریاؤں میں ہوتا ہے، جو کہ مجھے بہت دلچسپ بات لگتی ہے۔ سچ بولوں تو اس چارٹ کو دیکھنے سے پہلے مجھے یہ بات معلوم نہیں تھی۔ اب ایک اور بڑی دلچسپ چیز یہ ہے کہ اوسطاً پانی کے مالیکیولز واٹر سائیکل کے مختلف مرحلوں میں کتنی دیر کے لیے رہتے ہیں۔ تو اگر واپس اس تصویر کی طرف جائیں تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ ایک واٹر مالیکیول سمندر میں بہت دیر کے لیے رہ سکتا ہے، اور شاید بادلوں میں وہ تھوڑا کم وقت گزاریں۔ اور لوگوں نے اس تک کے بارے میں تحقیق کی ہوئی ہے، جو کہ مجھے بہت دلچسپ بات لگتی ہے۔ میں جاننا چاہوں گی کہ یہ ان لوگوں نے کیسے کیا۔ یہ چارٹ یہاں پر دکھا رہا ہے کہ واٹر کے مالیکیولز کسی ایک سٹیج یا مرحلے پہ کتنا وقت گزارتے ہیں، اور آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ پانی گلیشیئرز اور پرما فراسٹ میں بہت لمبے عرصے تک رہ سکتا ہے۔ ہم بات کر رہے ہیں تقریباً 10 سال تک کی۔ یہ نمبرز ایک اندازہ ہیں بس۔ یہ مالیکیولز گراؤنڈ واٹر میں 2 ہفتوں سے 10,000 سال تک رہ سکتے ہیں۔ یہ اس بات پر منحصر ہے کہ گراؤنڈ واٹر کتنا الگ تھلگ ہے۔ سمندر اور سالٹ واٹر میں 4,000 سال تک رہ سکتے ہیں، ایک جیتی جاگتی آرگینزم میں 1 ہفتے تک، ایٹماسفیئر میں 1.5 یعنی کہ 1.5 ہفتوں تک، جس میں شامل ہے ایواپوریشن، بادل میں تبدیل ہونا اور پریسپیٹیشن۔ یہ بس ایک ایوریج ہے۔ اس چارٹ کا یہ مطلب نہیں کہ یہ بالکل 1.5 ہفتہ ایٹماسفیئر میں گزاریں گے، لیکن اس سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ یہ سب کچھ کتنا دلچسپ ہے، اور واٹر سائیکل کے مختلف مراحل یعنی کہ مختلف سٹیجز میں پانی کہاں کہاں پایا جاتا ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔